नाज़रीन, पिछले 12 घंटे के अंदर एक बड़ी तूफानी खबर जो है वो आई है और वो इस वक्त मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी वायरल हो रही है। शाहिद खान आफरीदी की एक तस्वीर आई है जनाब एक इजरायली ग्रुप के साथ, और उसके बाद जो है वो शाहिद आफरीदी के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है। वो कुछ कर दिया जो आज तक जनाब स्पीकर इंडिया नहीं कर सका। इस शख्स को तो सरेआम फांसी देनी चाहिए थी। लेकिन शाहिद अफरीदी जो है पाकिस्तान के अंदर, मैं आपको बात बताऊं, उनको कहा जा रहा है कि जी वो यहूदी लॉबी के लोग हैं, यहूदी एजेंट हैं। पाकिस्तान के अंदर जो लोग हैं वो फिर आपसे दोबारा जो है वो कलमा पढ़ाते हैं, आपको कहते हैं कि इस मुल्क में यहूदियों का एजेंट होने का सबसे ज्यादा इल्जाम, और ये घटिया इल्जाम सबसे ज्यादा इमरान खान साहब पे लगा है। मुझे छोड़ दें, आपके पास बहुत सारे इश्यूज होंगे। यानी मैंने जो बात की, मैं आज भी उस पर कायम हूं कि शाहिद अफरीदी साहब को पाकिस्तान क्रिकेट टीम से दूर रखें तो उससे पाकिस्तान क्रिकेट का भला होगा। इनको शर्म भी नहीं आती क्या? आयरलैंड जैसी टीम से भी हार रहे थे। बाबर आजम तो टुक पिछले 12 घंटे के अंदर एक बड़ी तूफानी खबर जो है वो आई है और वो इस वक्त मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी वायरल हो रही है। शाहिद खान आफरीदी की एक तस्वीर आई है जनाब एक इजरायली ग्रुप के साथ, और उसके बाद जो है वो शाहिद आफरीदी के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद। NW फ्रेंड्स ऑफ इसराइल, ये एक ग्रुप है बेसिकली, मतलब US के अंदर, जो बेसिकली यहाँ पे जो इजरायली मौजूद हैं या जो अमेरिका के अंदर मौजूद हैं, ये उनकी सपोर्ट वगैरह जो है उसके लिए काम शाम करता है। तो उन्होंने ये शाहिद आफरीदी की तस्वीर जो है, ये जो आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, ये इन्होंने ट्वीट की और साथ में मतलब पिछले ये 24 घंटे के अंदर ही हुआ है ये। उन्होंने लिखा जी, पाकिस्तानी इंटरनेशनल क्रिकेटर शाहिद आफरीदी स्टॉप टू ऑफर हिज सपोर्ट फॉर आवर कॉल to release the hostages at our NWFOI vigil last Sunday in Manchester. अच्छा, ये मैनचेस्टर में, सॉरी। Shahid is pictured with NWFOI co-chair Rappy Bloom and deputy chair Bernie Yaff. Thank you for your support, Shahid. तो ये बेसिकली मैनचेस्टर के अंदर जो है वो बताया गया। अब ये पूरी दुनिया के अंदर खासतौर पे जो मगरबी ममालिक है वहाँ पे ये मौजूद होते हैं, ये मुख्तलिफ ग्रुप्स। तो ये तस्वीर जो है उस ग्रुप ने शाहिद आफरीदी की ट्वीट कर दी। अब उसके बाद पहले ही पिछले 2-3 दिन से जो है शाहिद आफरीदी के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉलोअर्स जो हैं वो बहुत गुस्से में। शाहिद अफरीदी जो है पाकिस्तान के अंदर, मैं आपको बात बताऊं, उनको कहा जा रहा है कि जी वो यहूदी लॉबी के लोग हैं, यहूदी एजेंट हैं। इंडिया के अंदर वो कोई किसी को नहीं कुछ कहता। वहां पे तो नहीं कभी किसी ने कांग्रेस को या नरेंद्र मोदी को या किसी को ये कहा कि ये एजेंट है, किसी की लॉबी का एजेंट है। ये हमारे पाकिस्तान में ये कहा जाता है कि यार ये एजेंट है, ये झूठे हैं। मतलब हम क्यों अपने आप को, और फिर हमने हर चीज को मजहब के एंगल से देखना होता है। हिंदू, ईसाई, मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख, फलाना डमकाना, इससे बियॉन्ड हम सोच ही नहीं सकते। हमारी सोच ही नहीं चाहती इससे बियॉन्ड। ये कितनी तकलीफ दे बात, कितनी तकलीफ दे बात है। ठीक है जी, कि हमारा जो वो जिसे वो कहते हैं ना ये चीज, ठीक है जी, इस चीज ने आके हमें एक दफा वो जिसे कहेंगे ना मजीद तकसीम कर दिया। हमारी जो पोजीशन है वो दुनिया के सामने बड़ी अजीब किस्म की आ गई। अब एक तो ये खैर पॉइंट था जो मैं चाहता था कि जिस पे हम बात करें कि भाई आप सेलिब्रिटी अगर उसने कुछ ऐसा कर लिया है, दैट डजंट मीन कि आप उसे ठीक है जी इस तरह की चीज़ का नुकसान होगा। कोई किसी को कोई फ़ायदा नहीं होगा, मुल्क को भी नुकसान होगा, ओवरऑल भी नुकसान होगा, और ये एक अजीब सी चीज़ हमारे सामने आ जाएगी जिसको हम ये कह सकते हैं कि एक शर्मिंदगी वाली बात ही, और क्या इसमें होता है कि आप आज भी किसवीं सदी। उन्होंने अभी कहा है कि पाकिस्तान की टीम में कोई यूनिटी नहीं, सब एक दूसरे को कोई सपोर्ट नहीं करते, सब अलग अलग हैं, कोई राइट पे है, कोई लेफ्ट पे है। मैंने इतनी टीमों के साथ काम किया है लेकिन ऐसा हाल किसी टीम का आज तक नहीं देखा। इन्होंने कहा फिटनेस लेवल खिलाड़ियों का अप टू द मार्क नहीं है।
ان کو آرمی نے ٹریننگ دی تھی فٹنس کی. اب آرمی نے تو وہ ہاتھ اٹھانے کی ٹریننگ دی ہے، جس کے ظاہر بیچارے خود آرمی والوں کی ٹریننگ کی ہاتھ اٹھانے کی ہے، ہمیشہ سرنڈر کرنے والوں کو، تو ان کو بھی ہاتھ اٹھانے کی ٹریننگ دی ہے. فٹنس لیول نہیں ہے، اسکل لیول نہیں ہے. دوسری دنیا کی ٹیموں کے مقابلے میں ان کا اسکل لیول بھی بہت کم ہے، یعنی ان میں قابلیت بھی نہیں ہے. کیونکہ آپ زبان کی بنیاد پہ، ایتھنیسٹی کی بنیاد پہ پولیٹیکل اپوائنٹمنٹ کرتے ہو تو پھر تو یہ ہونا ہے. اتنی ساری کرکٹ کھیلنے کے بعد بھی ان کو یہ نہیں پتا کہ کون سا شاٹ کب مارنا ہے. یہ کرسٹن نے کہا کہ کس موقع پہ کون سا شاٹ مارنا ہے. کہ اس ملک میں یہودیوں کا ایجنٹ ہونے کا سب سے زیادہ الزام، اور یہ گھٹیا الزام سب سے زیادہ عمران خان صاحب پہ لگا ہے. مسلم لیگ نون نے اور فضل الرحمان صاحب نے جی بھر کے یہ الزام لگایا ہے. تو میرے خیال میں مسلم لیگ نون کو یا شاہد افریدی صاحب کو، اب ان دونوں کو اس بات کا آئیڈیا ہو جانا چاہیے کہ یہ کتنی تکلیف دہ چیز ہے. وہ لوگ رات سے اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، نون لیگ کے لوگ بھی، شاہد افریدی صاحب بھی، وہ اس پہ ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لوگوں کو فونز بھی کر رہے ہیں، رابطے بھی کر رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ بھی آواز اٹھا رہے ہیں. تو آپ اندازہ کیجئے کہ عمران خان صاحب کس کرب سے گزرے ہوں گے جب کئی سالوں تک آپ نے ان کو یہودیوں کا ایجنٹ قرار دیے رکھا اور ان کی جان کو خطرے میں ڈالے رکھا. ایک رات کے اندر آپ کو آئیڈیا ہو جانا چاہیے. لہذا اب میں سے کوئی بھی یہودیوں کا ایجنٹ نہیں ہے، ہم سارے الحمدللہ مسلمان چھوڑ دیں. آپ کے پاس بہت سارے ایشوز ہوں گے، یعنی میں نے جو بات کی میں آج بھی اس پہ قائم ہوں کہ شاہد افریدی صاحب کو پاکستان کرکٹ ٹیم سے دور رکھیں تو اس سے پاکستان کرکٹ کا بھلا ہوگا. مجھے کوئی آدھا درجن کے قریب کرکٹ ٹیم کے لوگوں نے رابطہ کیا، اچھے کھلاڑیوں نے رابطہ کیا. انہوں نے مجھے کیا بتایا، میں اس معاملے میں پڑھنا نہیں چاہتا ورنہ معاملہ ذاتی نوعیت کا ہو جائے گا، اور اتنا ٹائم بھی نہیں ہے کہ اس کے اندر میں اپنا ٹائم ویسٹ کروں. پہلے میں نے سوچا تھا کروں، لیکن پھر میں نے کہا چھوڑے اس کو، دفع کریں. اور اب لوگوں کی مجبوریاں سمجھنی چاہیے. ہر آدمی اتنا آزاد نہیں ہوتا یا اتنا خود مختار نہیں ہوتا کہ وہ اپنی مرضی سے اپنی زندگی گزار سکے. لوگوں کی بڑی مجبوریاں ہوتی ہیں، بہت پریشانیاں ہوتی ہیں، لوگوں کے اوپر بہت سارے دباؤ ہوتے ہیں، اور سب دباؤ اٹھا بھی. نمسکار دوستوں، آج کی ایک اور نئی ویڈیو میں آپ کا سواگت ہے. اور ایک تصویر ایک اسرائیلی کے ٹویٹر ہینڈل سے ٹویٹ کی جاتی ہے، اس کے بعد میں اس کے اوپر سے شاہد افریدی بھی ٹویٹ کر کے اپنی صفائی دیتے ہیں. لیکن اس ایک ٹویٹ سے اور ایک فوٹو سے پورے پاکستان میں آگ لگ جاتی ہے، اور لوگ اتنے باولے ہو جاتے ہیں کہ وہ شاہد افریدی کو مارنے تک کی باتیں کرنے لگتے ہیں بنا کچھ سوچے سمجھے. اس سے ایک چیز کا پتہ چلتا ہے کہ جو پاکستانی مسلمز ہیں وہ یہودیوں سے کتنی نفرت کرتے ہیں، کہ یہ کسی بھی یہودی کو زندہ دیکھنا ہی نہیں چاہتے. اگر مان لو کسی نے ایک فوٹو کھنچوا بھی لی تو مطلب وہ یہودی ہے تو اس کو جینے کا ادھیکار نہیں ہے. اتنا زیادہ ریڈیکلائزیشن، اتنی زیادہ نفرت، یہ ایک قوم کو پوری طرح سے برباد کر کے چھوڑے گی. اتنی نفرت. کوئی اسرائیلی ہے تو اس کا مطلب کیا ہو گیا بھائی کہ اس کو وہ انسان نہیں ہے، اس کو جینے کا حق نہیں ہے. اور اگر شاہد افریدی نے ایک فوٹو کھنچوا بھی لی تو اس کا مطلب شاہد افریدی کو مار دو گے تم. کسی بھی قوم کے لیے اتنی زیادہ نفرت رکھنا ٹھیک نہیں ہے، لیکن اتنی بری طریقے سے ریڈیکلائز ہو چکا ہے پاکستان، اتنا برباد ہو چکے ہیں ان کے دماغ کہ ان کا دماغ کام ہی نہیں کرتا. یہودی دیکھ لیا تو بس یہ پاگل ہو جاتے ہیں پوری طرح سے، سارے کے سارے. مجھے لگتا ہے اگر کوئی ایک یہودی پاکستان میں چلا جائے غلطی سے تو اس کو تو یہ پورا نوچ کے کھا جائیں گے بھیڑیے کی طرح. فی الحال اس پر شاہد افریدی نے صفائی دی اور اس کے بعد میں میٹر تھوڑا سا شانت ہوا، لیکن یہ پاگل پن صرف پاکستان میں ہی دیکھنے کو مل سکتا ہے.